बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज के हमारे इस वीडियो में हम लेक्चर नंबर 7 इस्लामिया 202 के लेक्चर नंबर 7 को डिस्कस करेंगे। इसमें जितने भी मॉड्यूल हैं, यानी कि इसमें हमारे पास जितने भी लॉन्ग या शॉर्ट जितने भी एमसीक्यूज बनते हैं, उन सब के बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। यानी कि इसमें हम मुताला मतन कुरान, यानी कि इसमें सूरतुल मोमिनीन की 1 से लेकर 11 जितनी भी यहाँ पे आयात हैं, उन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, उनको पढ़ने से पहले हम ये जान लेते हैं कि इसमें जो हमारे पास जितनी भी ये आयत हैं, ये किस हवाले से आयत जो हम पढ़ने लगे हैं ये जो है वो कामयाब मोमिन की है। ठीक है, यानी मतलब कि कामयाब जो मोमिन है ना, उसके बारे में, यानी कि उन औसाफ का जिक्र करना जो कि मतलब कि हमारे लिए एक क्राइटेरिया है कि हमने उसका जायज़ा लेना है। ठीक है, जायज़ा लें कि क्या ये औसाफ जो हैं वो हमारे अंदर भी पाए जाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने दो टोक तरीके से बता दिया है कि जो कामयाब होने वाले लोग हैं वो उन औसाफ के हासिल करना है। अगर हम कामयाब होना चाहते हैं तो हमें इन औसाफ को अपनाना होगा। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं, यानी कि इसकी आयत जो फर्स्ट इसका है कि यानी कि बेशक जो है मतलब कि बेशक ईमान वाले जो हैं वो मुराद पाएंगे। ठीक है, और उसके बाद जो अपनी नमाजों में खुशू करने वाले हैं, जैसे कि जो लोग कामयाब होने वाले हैं उनमें अव्वलीन दर्जे पे कौन है, वो हैं जाहिर बात है जो कामयाब होने वाले अव्वलीन दर्जे पे वही हैं, यानी कि जिन्होंने नमाज अदा की। और खुशू क्या होता है, यहाँ पे एक सवाल, यानी कि अगर ये आपने मतलब कि खुशू के एमसीक्यू के हवाले से पूछा जा सकता है कि खुशू क्या होता है। खुशू जो है यानी कि दिल की एक कैफियत है कि दिल में एक ऐसा डर जो बारगाह इलाही में खड़े होते ही दिल में पैदा हो जाए, उसे खुशू कहते हैं। यानी कि खुशू रब की बारगाह के साथ जोड़ देता है। ठीक है, और दूसरी बात यहाँ पे ये है कि जो मोमिन होता है, यानी कि जो अब्द रहमान होता है, वो बात और जो बेहुदा बातों से हर वक्त किनारा कश रहता है, यानी कि वो फजूल बातों में अपना टाइम वेस्ट नहीं करता। ठीक है, उसमें इशारा ये किया है कि एक मोमिन जो है अपनी लाइफ, यानी कि अपनी लाइफ जो है वो सिर्फ अल्लाह ताला के लिए वक्फ कर देता है। ठीक है, और तीसरा ये कि मतलब कि हमेशा मतलब कि एक कामयाब जो वो लोग होते हैं जो ज़कात अदा करते हैं। ठीक है, और मतलब कि ज़कात के जो है वो दो मायने होते हैं। ठीक है, ये भी आपने एमसीक्यू के हवाले से भी याद रखना है कि ज़कात के दो मायने होते हैं। एक मायने तो होता है तहारत और पाकीज़गी, और दूसरा जो है वो है माल खर्च करना। में हम ये कर लेते हैं कि कामयाब वो मोमिन होते हैं जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। ठीक है, जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, और इससे मुराद ये है कि इसका मायने ये है कि जो सतह, यानी कि सतह की जगह जो छुपाने वाली और ढांपने वाली जगह है। दूसरा यानी कि जना और बदकारी की तरफ जाना, यानी शर्मगाहों की हिफाजत करवाते हैं। और उसके बाद जो है जो मतलब कि जो इनकी बीवियां हैं, बेशक उन पर कोई मलामत नहीं, यानी कि जो उनके हक मतलब निकाह में यानी कि हैं, उन पर कोई मलामत नहीं है। ठीक है, और फिर जो शख्स इनके सिवा किसी और का ख्वाहिशमंद हो, तो ऐसे लोग ही जो हैं वो हद से तजावुज़ करने वाले हैं। ठीक है, ये इसमें कर लेना है आपने। उसके बाद अगली वसत में कामयाब वो हैं जो अपनी इमानतों, यानी कि यहाँ पे इमानतों का जिक्र हुआ है, जो अपनी इमानतों की पासदारी करने वाले हैं। और अगली वसत में है कि नमाज की पाबंदी, यानी कि नमाज जो है वो हमें टाइम पे पढ़नी चाहिए, वक्त पे पढ़नी चाहिए। और उसके बाद है यानी कि अगली सिफ्त में है कि ये लोग जो जन्नत के सबसे आला बागात में होंगे। ठीक है, वो उनमें हमेशा रहेंगे। और फिर ये है कि जिसमें रब कायनात ने सूरत मोमिनीन का यानी कि जिक्र किया है और उनको कामयाबी बख्शी है। ठीक है, ये आप लोग इसमें इसको अच्छी तरह से, यानी कि इसका जो आयत को भी अच्छी तरह से पढ़ लें आप अच्छी तरह। फिर उसके बाद इसका तर्जमा भी अच्छी तरह से पढ़ लें। इसमें एमसीक्यूज भी काफ़ी ज़्यादा से बन रहे हैं और ये लॉन्ग पे भी बन रहा है। ठीक है, उसके बाद लेक्चर नंबर 7 पे हमारे पास मॉड्यूल नंबर 2 है, यानी कि मुताला मतन कुरान, जो सूरतुल फुरकान की हम यहाँ पे 63 से लेकर 66 तक आयत को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो हमारे पास है मुताला मतन, यानी कि और इसमें हमारे पास आ जाता है कुरान के और खुदा रहमान के, यानी कि मकबूल बंदे वो हैं जो ज़मीन पर मतलब कि आहंगी से चलते हैं, यानी कि आहिस्तगी से चलते हैं। और जब इनसे जाहिल लोग बात करते हैं तो वो सलाम कहते हुए अलग हो जाते हैं। अब यहाँ पे यानी कि इसमें अल्लाह ताला ने अपने पसंदीदा बंदों का जिक्र किया है। तो और इन बंदों की क्या शान होगी कि जिन्हें अल्लाह ताला खुद अपने यानी कि कह रहे हैं कि ये मेरे पसंदीदा बंदे हैं। ठीक है, और वो ज़मीन पर आजिज़ी और इनकसारी से चलते हैं। यहाँ पर जाहिल से मुराद क्या है, यहाँ पर जाहिल से मुराद ये नहीं कि वो अनपढ़ है या वो ज़िद्दी है। यहाँ पे अनपढ़ से मुराद है कि जो मतलब कि अपनी यानी कि वो है मतलब अपनी यानी कि अपनी ख्वाहिशात को यानी आगे रखता है। ठीक है, जो ज़िद करता है उसे कहा गया है। और उसके बाद हमारे पास यहाँ पे इन सारी आयात को आपने एक एक दफ़ा रीड कर लेना है। ठीक है, यहाँ से मतलब कि कुछ क्वेश्चन एमसीक्यूज आ सकते हैं, बट क्वेश्चन यहाँ से नहीं आ सकता। और यहाँ पे है कि जहन्नुम के अजाब के मनाजिर, यानी कि जहन्नुम के अजाब के मनाजिर कैसे होंगे।
مطلب کہ یہ آپ نے اچھی طرح سے کر لینے ہیں. یہ آپ سے لانگ میں بھی مطلب کہ یا پھر شارٹ میں بھی مختصر سے پوچھے جا سکتے ہیں. کہ سب سے پہلے تو یہ کہ مطلب کہ آنتوں اور کھالوں کا جو ہے بار بار جلایا جانا, اور کانٹے دار جھاڑیوں کو, ٹھیک ہے, جھاڑیوں کا کھانا دیا جانا, ٹھیک ہے. اور جو تیسرا ہے یعنی کہ لوہے کے ہتھوڑوں سے سزا پانا. چوتھا ہے دوزخیوں کو کھولتا ہوا پانی یعنی کہ دیا جانا, یعنی کہ گرم پانی, ٹھیک ہے, اور دوزخیوں کو پلایا جانا. اور ہے چھٹا ہے ہمارے پاس آگ کا لباس پہنایا جانا, ٹھیک ہے. اور نیکسٹ ہمارے پاس لیکچر نمبر 7 کا میڈیول نمبر 3 یعنی کہ مطالعہ متن سورۃ الفرقان کی. اس میں ہم 67 سے لے کے 71 تک جو بھی آیات ہیں ان کو ہم ڈسکس کریں کہ اس میں عبد الرحمن کی جو خصوصیات ہیں وہ بتائی گئی ہیں کہ یعنی کہ اس سے پہلے کہ وہ زمین پر مطلب کہ وقار اور عاجزی سے چلتے ہیں, ٹھیک ہے. جب جاہل جو ہے مخاطب ہوتے ہیں, یعنی کہ وہ جب عاجزی ان کے ساری سے چل رہے ہوتے ہیں, جب جاہل ان کے مخاطب ہوتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں, سلام کر کے آگے چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. یعنی کہ اس میں آگے سے ہم نے تیسرا کیا پڑھا تھا, اور وہ راتوں کو رب کی ذات میں سجدے اور قیام کرتے ہیں. یہ ہم نے پچھلے والے میڈیول میں ہم نے ٹاپک میں پڑھا تھا. اور جو اس ٹاپک میں ہم ہے کہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ رحمان جو ہے, رحمان کے جو بندے ہوتے ہیں جو جب مطلب کہ خرچ کرتے ہیں تو نہ بے جا اڑاتے ہیں, اور نہ ہی مطلب کہ تنگی کے ساتھ تنگی کرتے ہیں, مطلب کہ اور ان کا جو خرچ کرنا ہوتا ہے یعنی کہ وہ زیادتی اور کمی ان دونوں حدود کے درمیان جو ہے وہ اعتدال قائم رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. اب تک جن کا بھی مطلب کہ ہم نے ذکر کیا ہے وہ ان کی ذاتی زندگی کے ساتھ ہی, ٹھیک ہے, اور اس میں ان کے مالی معاملات کے ساتھ ہے, اور اب جو ہم کر رہے ہیں وہ ان کے مالی معاملات کے ساتھ ہے. اور یہاں پر دو لفظ یعنی کہ استعمال ہوئے ہیں. یہاں پہ کون سے لفظ استعمال ہوئے ہیں, اسراف اور تبذیر. یعنی کہ اسراف جو ہے اور دوسرا جو کون سا ہے وہ تبذیر ہے. اسراف جو ہوتا ہے وہ فضول خرچی کرنے والا ہوتا ہے, اور جو تبذیر ہوتا ہے وہ کنجوسی کرنے والا ہوتا ہے. اب ان دونوں میں ڈفرینس کر لیتے ہیں. جو اسراف کا مطلب ہے یہاں ضرورت ہو, مطلب کہ جہاں پہ ضرورت ہو وہاں ضرورت سے بھی زیادہ یعنی کہ خرچ کیا جائے, ٹھیک ہے. اور تبذیر وہ ہوتا ہے جہاں ضرورت نہیں ہوتی لیکن پھر بھی اللہ کی نافرمانی کا کام کرتا ہے, ٹھیک ہے. جیسے کہ شراب نوشی ہو گئی ہے اور جوا جن کو اللہ نے منع کیا ہے, اور وہاں پر 1 روپیہ بھی خرچ کرنا جو ہوتا ہے وہ تبذیر کرنا کہلائے گا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے ٹاپک, اس میں آپ نے یہ اچھے سے ایک دفعہ خود بھی اچھے سے آپ نے ریڈ کر لینا ہے. نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے ماڈیول نمبر 4 مطالعہ متن قرآن یعنی کہ سورۃ الفرقان کی 72 سے لے کے 76 اس میں ہم آیت پڑھیں گے کہ یعنی کہ مطالعہ یعنی کہ جو یعنی رحمان بندے ہوتے ہیں وہ اس میں یہی بتایا گیا جو ہم نے پیچھے ڈسکس کیا ہے. ان کی خصوصیات یہ بھی چل رہی ہیں کہ عبد الرحمان بندے جو ہوتے ہیں جو کہ مطلب کہ کسب اور باطل کاموں میں حاضر نہیں ہوتے, یعنی کہ ایسے برے کاموں میں حاضر نہیں ہوتے, اور جب بےہودہ کاموں میں حاضر نہیں ہوتے ہونے اور جب یہ بےہودہ کاموں کے مطلب کے پاس سے گزر جاتے ہیں, ٹھیک ہے, تو نہایت ہی وقار اور منانت کے ساتھ جو گزر جاتے ہیں. اور جب انہیں ان کے بارے کی رب کی یہ جو آیتوں کی نصیحت کی جاتی ہے تو ان پر یہ مطلب کہ بڑے ہی اور مطلب کہ پرہیز اور اندھے ہو کر نہیں گر پڑتے بلکہ غور و فکر بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے. کیا کرتے ہیں, غور و فکر بھی کرتے ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جو عرض کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر, اور ہم پر پرہیزگاروں میں مطلب کہ ہمیں پرہیزگاروں میں شامل کر, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو ہے عبد الرحمان کا کیا مطلب ہے, ان کی یعنی کہ جتنے بھی ان کی تھی یعنی کہ بات کی گئی کہ انہوں نے کس طرح سے پرہیزگاری کی, یعنی کہ یہاں پہ عبد الرحمان سے مراد کے ہمارے خدا کے بندے یعنی کہ جن لوگوں نے بارگاہ الہی میں اپنی قبولیت کے لیے دعا کی, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو ہے عبد الرحمان کی جو جتنی بھی ہم نے صورتیں پڑھی ہیں, صورتیں مطلب کہ ہم نے اوپر پڑھی تو ان کا اب تک ہم نے ذکر کیا, ٹھیک ہے. ان صفات کے رکھنے والوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو کیا صلہ دیں گے, کیا انعام دیتے ہیں, یعنی کہ اس کا ذکر جو ہے وہ اس آیت میں ہوا ہے کہ ان لوگوں کو جنت میں مطلب کہ جنت میں بلند, یہ ان کا جو ہے جنت میں ایک مطلب کہ بلند مقام ہوگا, اور ان کے صبر اور یہ جو ہے صبر کی وجہ سے بخشے جائیں گے, ٹھیک ہے. اور وہاں دعائے خیر اور اسلام کے ساتھ ان کا استقبال کیا جائے گا. ملائکہ اور خدا یعنی کہ خدا جو ہے وہ خود انہیں سلام پیش کریں گے, ٹھیک ہے. اور اپنے جنت میں ہمیشہ رہنے اور یہ جنت میں ہمیشہ رہنے والے ہیں, اور مطلب کہ اس میں جو بھی ہم قیام کرے گا وہ جنتی ہوگا. اور یہی تھی مطلب کہ عبد الرحمان کی خصوصیات. امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی. پھر بھی اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی ہے تو آپ ایک دفعہ دوبارہ سے اس کو ریڈ کر لیں گے, جو بھی میں نے ہائی لائٹ کیے ہیں تو آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے گی, ٹھیک ہے. آپ ان آیات کو جو اچھے سے پڑھ لیجیے گا, اور جو نیکسٹ ہمارے لیکچرز رہ گئے ہیں
اور میں وہ کوشش کروں گی مطلب کہ مڈ سے پہلے آپ کے جلدی سے مطلب کہ 10 ڈیٹ سے پہلے کور کروا دیے جائیں تاکہ آپ اس سے مطلب اپنی ہیلپ لے سکیں. ٹھیک ہے, یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ مطلب کہ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں.